दुश्मनी भी एक फन जो महज अना, गुरूर और झूठ पर मबनी हो तो अंजाम हमेशा शर्मिंदगी और रुसवाई ही होता है। खारजा पॉलिसी का मरकज भी यही कि जहां जाओ बस पाकिस्तान की ही शिकायत करो, जैसे कोई मोहल्ले की खाला हर दूसरे घर जाकर शिकायत करती है। दुनिया ने मोदी की टेप सुन सुनकर पहले तो सर हिलाया, उसके बाद बोर हुए और आखिरकार उसे कहना पड़ा कि भाई कुछ तो नया सुना दो, अब अपनी बकवास बंद करो। अब इन्हीं हलाक फौजियों को क्यों एजाज़ात दिए जाएंगे जिनकी हलाकतें मोदी हुकूमत की जानिब से कभी तस्लीम ही नहीं की गई? ये सब कुछ देखिए इस वीडियो में। अस्सलामुअलैकुम, मैं सना खैवान, आप देख रहे हैं व्लॉग सेंट्रल। कहा जाता है कि दुश्मनी भी एक फ़न है और अगर ये फ़न महज अना, गुरूर और झूठ पर मबनी हो तो अंजाम हमेशा शर्मिंदगी और रुसवाई ही होता है। यही हाल आजकल भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का है। जी हाँ, जो इसी फनकारी को दुनिया के सामने नुमाइश की तरह पेश करते आए हैं। मगर अफसोस इस बात का कि वो फनकारी जिसे हिंदुस्तान सिफारतकारी का नाम देता है, हर बार मोदी जी को ले जाकर अक़वाम आलम के सामने रुसवा करता है। पाकिस्तान को दहशतगर्द और नाकाम रियासत साबित करने के खप्त में मुब्तला नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने पिछले एक अशरे में इतने झूठ बोले कि हिटलर और गोएबल्स को भी पीछे छोड़ दिया। मोदी सरकार जब इक़्तिदार में आई तो उसका पहला काम ये था कि दुनिया के हर प्लेटफॉर्म पर पाकिस्तान के खिलाफ सिर्फ जहर उगला जाए। खारजा पॉलिसी का मरकज भी यही ठहरा कि जहाँ जाओ बस पाकिस्तान की शिकायत करो कि पाकिस्तान दहशतगर्द मुल्क है, पाकिस्तान फसादी मुल्क है, पाकिस्तान ये मसला खड़ा करता है, ये मसला खड़ा करता है, और सिर्फ झूठ। जैसे कोई मोहल्ले की खाला होती है ना, मोहल्ले की कोई औरत, वो दूसरे घर जा के शिकायत करती है कि मम्मी मुझे उससे मसला है, वो ऐसे करती है, वो ऐसे करती है। भारत का काम सिर्फ यही रह चुका है। दुनिया की हर कॉन्फ्रेंस, हर इजलास, हर फोरम पर एक ही रट है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी की जड़ है और दहशतगर्दों को पनाह दिए हुए है। बार बार हाफिज सईद का नाम, बार बार मसूद अजहर का नाम। लेकिन दुनिया ने ना मोदी की ये टेप सुन सुनकर अब पहले तो सर हिलाया था और भरपूर इसका जवाब भी दिया जा रहा था। लेकिन अब आखिरकार पूरी दुनिया को भी नज़र आ चुका है कि पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करता है। पाकिस्तान क्या वाकई दहशतगर्दी को प्रमोट करता है या फिर भारत के अंदर अपनी माइनॉरिटीज़ के साथ जो सलूक किया जा रहा है, भारत उसको रोकने में फ़िलहाल नाकाम हो चुका है। ये कुछ नया नहीं है। अब पूरी दुनिया कह रही है कि अपनी बकवास बंद करो भारत जी, मोदी जी कुछ नया तो सुना दो। मोदी सरकार ने जब 5 अगस्त 2019 को ना कश्मीर की खुसूसी जो हैसियत है उसको ख़त्म किया था तो उससे लगा था कि अब शायद दुनिया तारीफ़ करेगी कि वाह क्या फ़ैसला हो चुका। लेकिन हुआ कुछ यूँ कि अक़वाम मुत्तहिदा, OIC, इंसानी हुकूक़ की तंजीमें, हत्ता कि यूरोपीय यूनियन भी भारत से सवालात करना शुरू हो गए कि क्या आप वाकई दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत हैं या सबसे बड़ी मुनाफ़िकत। मोदी सरकार ने तो सोचा था कि पाकिस्तान को आलमी सतह पर तन्हा कर देंगे, मगर बीजेपी के इस इक़दाम ने भारत को इंसानी हुकूक के मुजरिमों की सफ़ में ला खड़ा किया। कश्मीर में इंटरनेट बंदिश, कर्फ्यू, पैलेट गन्स और गिरफ्तारियों की तस्वीरें दुनिया भर में इस टाइम गर्दिश कर रही हैं, जो मोदी हुकूमत की नाकिस कारकर्दगी का पोल खोल रही। मोदी जी की अपनी तरफ से एक बड़ी कामयाबी ये थी कि पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाए और बड़ी कोशिश की इंडिया ने उसके लिए भी। खुद भारतीय वज़ीर ख़ारजा S जयशंकर ने एतराफ़ किया कि हमने बड़ी मेहनत से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा। ये फ़ख्र, ये बयान, ये ऐसा था जैसे कोई बच्चा फ़ख्र से उस्ताद को शिकायत करने का एतराफ़ करे कि मैंने खुद जाकर उस्ताद को फ़लाँ बच्चे की शिकायत की है क्योंकि जनाब अली इसने होमवर्क नहीं किया। ये तो यूँ था मामला, लेकिन हुआ क्या? इसके बरक्स हुआ जो कुछ भी हुआ, क्योंकि भारत को यहाँ भी मुँह की खाना पड़ी। लेकिन पाकिस्तान ने कानूनी और तकनीकी इक़दामात करके न सिर्फ खुद को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट से बाहर निकाला, बल्कि सिस्टम में मौजूद खामियों को भी दुरुस्त किया। उल्टा दुनिया ने पाकिस्तान की संजीदगी को सराहा और मोदी जी का रावी जो कभी कभी सिर्फ चैन ही चैन लिख रहा था, अब सिर्फ तुर्की लिखता है, चीन लिखता है और कहता है कि आखिर ये ममालिक पाकिस्तान को क्यों सपोर्ट करते हैं। खुद FATF के सदर ने इकरार किया कि पाकिस्तान ने तमाम नुकात पर मुकम्मल अमल किया। मोदी सरकार की सिफारतकारी ऐसी साबित हुई जैसे आटे में नमक, बल्कि अब तो नमक में भी जायका नहीं रहा।
جب G20 اجلاس میں بھی بھارت نے کشمیر کی بات کی تو اسے لگا کہ دنیا اس اقدام سے پاکستان کو نظر انداز کر دے گی، مگر ستم ظریفی دیکھیے کہ چین، ترکی، سعودی عرب، مصر، انڈونیشیا نے شرکت سے انکار کر دیا۔ اقوام متحدہ کے ترجمان نے اس پر تحفظات کا اظہار کیا۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے اسے ایک جبر قرار دیا۔ مودی کی اس کوشش کا نتیجہ تھا کہ وہ کشمیر کو ایک نارمل علاقہ ثابت کرے، لیکن دنیا نے اس کا تماشا اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ یوں بھارت کا عالمی سطح پر کشمیر کو اپنا اندرونی معاملہ ثابت کرنے کا خواب چکنا چور ہو گیا۔ OIC اسلامی تعاون تنظیم پاکستان نے مسئلہ کشمیر کو بارہا کامیابی سے اجاگر کیا۔ جب بھارت نے اجلاس میں بطور OIC زور لگا کر مبصر شامل ہونے کی کوشش کی تو مسلم ممالک نے واضح طور پر کہا کہ یہ ہمارا فورم ہے اور یہاں جھوٹے بیانیے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ پاکستانی سفارتکاروں نے نہایت مہارت سے OIC کے پلیٹ فارم پر کشمیر، فلسطین، اسلاموفوبیا جیسے معاملات پر قراردادیں منظور کروائیں، جبکہ بھارت اس سارے عمل کو باہر بیٹھ کر دیکھتا رہ گیا۔ جیسے کسی شادی میں نیا لباس پہن کر آنے والا مہمان دروازے پر روک لیا جاتا ہے اور اسے کہا جاتا ہے کہ بس اب آپ گھر جائیے۔ Past attacks are not irrelevant because Pakistani denials have proven time and time again. دنیا اب بھی بھارت کو صرف ایک معاشی مارکیٹ نہیں بلکہ ایک انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں والی ریاست کے طور پر دیکھ رہی ہے۔ مودی سرکار کے دور میں CAA اور NRC جیسے امتیازی قوانین، دلتوں پر ظلم، کرسچن مشنریوں پر حملے سمیت سب کچھ عالمی میڈیا، انسانی حقوق کی تنظیموں، حتیٰ کہ بالی ووڈ سیلیبریٹیز کے بیانات میں آ چکا ہے۔ پاکستان نے سفارتی سطح پر ان مسائل کو اجاگر کر کے بھارت کے جھوٹے سیکولر چہرے سے نقاب اتار پھینکا ہے۔ مودی حکومت نے جعلی اکاؤنٹس، ہاٹ نیٹ ورکس اور فیک نیوز کے ذریعے سے پاکستان کو بدنام کرنے کی جو بھرپور کوشش کی تھی وہ بھی سامنے آ چکا۔ یورپی ڈس انفو لیب تحقیق نے جب دنیا کو بتایا ہے کہ کیسے بھارت نے جعلی NGOs، جھوٹے نیوز پلیٹ فارمز اور فرضی اداروں کے ذریعے سے پاکستان کے خلاف جھوٹی مہم چلائی تو مودی حکومت کی سٹی گم ہو گئی۔ یہ تحقیق عالمی میڈیا کی زینت بنی اور بھارت کی اخلاقی شکست کا اعلان بن گئی، جبکہ مودی حکومت پاکستان کو ایک خطرہ بنا کر پیش کرنا چاہتی تھی۔ وہیں دنیا نے دیکھا کہ پاکستان ماحولیاتی تبدیلی پر آواز بلند کر رہا ہے، CPAT جیسے منصوبوں پر کام کر رہا ہے، دہشت گردی کے خلاف کامیابی سے جنگ لڑ رہا ہے، افغانستان میں امن عمل کا اہم فریق اور بین الاقوامی کھیلوں کی میزبانی کر رہا ہے۔ مودی کے جھوٹے پروپیگنڈے ایک طرف رہ گئے لیکن پاکستان کی حقیقت پسندانہ سوچ نے پوری دنیا کی آنکھیں کھول دی۔ نریندر مودی کا ہر بیانیہ، تمام کوششیں اس ٹائم رائے گاہ جا چکی ہیں۔ بھارت کی خود کی ساکھ اس ٹائم مشکوک ہو چکی ہے۔ بھارت ہر کسی کے در پر جا کے دروازہ کھٹکا کے پاکستان کو دہشت گرد ملک قرار دینے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن الٹا پوری دنیا کے سامنے اس کو ذلت ہی، رسوائی ہی کا سامنا ہے، اور مودی خود دنیا کے سامنے شرمندہ ہے، بے بس ہے، بے نقاب ہو چکا ہے، اور ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے دنیا مودی کو وہ شرارتی بچہ سمجھتی ہے جو ہر وقت شکایتیں کرتا ہے، اور مودی کو تو اپنے گھر میں بھی یعنی کہ اپنے بھارت میں بھی اب بڑی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اور آخرکار جب کوئی سنتا ہی نہیں ہے تو یہ مودی جی تالیاں بجا کر خود کو ہی خوش کرنے لگتے ہیں۔ اچھا، آپ یاد کریں کہ ایک وقت تو یہ تھا کہ خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ لوگ ملک سے امریکہ اور کینیڈا بھاگ رہے تھے اور یہ کہا جانے لگا کہ پاکستان سے برین ڈرین ہو رہا ہے، لیکن اس جنگ میں ہمارے نوجوانوں نے سائبر اٹیک کر کے انڈین آرمی اور ان کے پورے نظام کو ایکسپوز کیا، اور یہ اندازہ ہوا کہ برین تو یہی ہے بلکہ ڈرین ہونے والے لوگ دوسرے ممالک میں اور جابز کر رہے ہیں۔ اب کچھ بات آپریشن سندور میں بھارتی فوج کی جانی نقصان کی، جس کے بارے میں پہلے تو بھارت چھپاتا پھر رہا تھا، پھر اندرونی دباؤ پر 4 لڑاکا اور ہوا بازوں، روسی دفاعی نظام کے 5 آپریٹر سمیت 100 فوجیوں کو اعزازات دینے پر مجبوری دکھائی جا رہی ہے۔ دنیا بھر میں روایت ہے کہ جنگ کے دوران ہلاک ہونے والے اپنے فوجیوں کو عزت اور تکریم سے نوازتے ہیں، لیکن ہندوستان کا رویہ اس کے برعکس ہے۔ ہندوستانی حکومت کو اپنے ہی شروع کردہ آپریشن سندور کے دوران بھی بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا، لیکن ان فوجی ہلاکتوں کو تسلیم نہ کر کے بھارتی فوج اور حکومت شدید اندرونی دباؤ کا شکار ہوئی۔
मोदी हुकूमत और हिंदुस्तानी अफवाज ने हजीमत से बचने के लिए ऑपरेशन सिंदूर में होने वाले नुकसानात को इब्तदा में छुपाया, लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हलाकतों के बारे में कहा कि 100 से ज़ायद फौजी अहलकार और 4 फाइटर पायलट्स को एजाज़ात देने का फैसला किया। मुसद्दिका इतलात कहती हैं कि सिर्फ लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत के 250 से ज़ायद फौजियों को जहन्नुम रसीद किया गया था। हमें ये भी याद रखना चाहिए कि बैनुल-अक़वामी मीडिया के मुताबिक पठानकोट, उधमपुर समेत दीगर हिंदुस्तानी टारगेट्स पर पाकिस्तान के मौसर हमलों के बाद ही हिंदुस्तान का मक्कू ठप्पा गया था और वो जंगबंदी पर मजबूर हुआ। इस हवाले से तमाम तर हिंदुस्तानी प्रोपेगेंडा के बावजूद मुतादिद भारतीय जनरल, सिफारती नुमाइंदे भी इन नुकसानात को तस्लीम कर चुके हैं। भारत ने इब्तिदा में अपनी रुसवाई, शिकस्त और इसके नतीजे में होने वाली जलालत को छुपाने की कोशिश की, लेकिन पूरी दुनिया ने अपनी आंखों से देखा कि पूरे भारत के अंदर कितना नुकसान हुआ। विधानसभा के राज्य स्तरीय चुनाव को मोदी ऑपरेशन सिंदूर को आगे करके जीतना चाहते हैं। प्रधानमंत्री को चाहिए ये था कि वो बिहार का चुनाव सेना के ऑपरेशन सिंदूर पर नहीं, बल्कि बिहार की अपनी समस्याओं के नाम पर लड़ते। और तो और हलाक होने वाले फौजियों के लवाहिकीन पर भी दबाव डाला कि वो सोशल मीडिया पर अपने प्यारों की तस्वीर भी शेयर ना करें। यह किस्सा हैरान कुन है और ये तारीख याद रखेगी कि उन्हीं हलाक फौजियों को क्यों एजाज़ात दिए जाएंगे जिनकी हलाकतें मोदी हुकूमत की जानिब से कभी तस्लीम ही नहीं की गई। सोचिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।